अनफॉर्चुनेट हमारे जो प्रोटेस्ट पूरी कौम ने, पूरी रियासत जम्मू कश्मीर के हर तबके फ़िक्र में हैदरपुरा वाक़े पे जिस तरीके का संगीन तरीन संजीदा एहतजाज किया, और LG एडमिनिस्ट्रेशन और बज़ात ख़ुद वर्दी LG ने सना साहब ने एक यकीन दहानी करी रियासत के लोगों को और पूरे मुल्क के लोगों को कि इस वाक़े की गैर जानिबदाराना तहकीकात करी जाए, और उसके लिए तहकीकाती उन्होंने कमीशन भी बिठा दिया। और इस वादे के साथ कि 15 दिनों के अंदर टाइम बाउंड इन्वेस्टिगेशन होगी, टाइम बाउंड इंक्वायरी होगी। महीना होने को आया है। जस्टिस डिलेड इज जस्टिस डिनाइड इज ए यूनिवर्सल ट्रूथ। तो आई वुड लाइक टू रिमाइंड ऑनरेबल LG ऑफ दिस UT कि अपने किए हुए वादे को इफ़ाद करे, अपनी दी हुई कमिटमेंट का इज्जत करे, ऑनर करे, और इंश्योर करें कि उनकी जो ऐलान हुआ था कि हम इसकी तहकीकात करेंगे और हक़ाइक़ को सामने लाएंगे, तो शुड हैव कम। ये इंटीग्रिटी की बात होती है। एंड आई होप दैट ऑनरेबल LG will ensure that within the shortest possible time the details of the incident, gruesome incident, will be brought to the fore, to the public domain. लोगों तक बात पहुंचाई जाए कि तहकीकात से जो बातें सामने आई हैं वो सारी डिटेल्स आवाम को दी जाए। That I am hopeful that he will do, and I appeal as a small political activist, I appeal कि लोगों की निगाहें लगी है गवर्नर साहब आपके ऊपर, न सिर्फ रियासत जम्मू कश्मीर के लोगों की, पूरे मुल्क के लोगों की निगाहें आपके उस वादे पे लगी हुई है। काइंडली डिलीवर जस्टिस, काइंडली डिलीवर, काइंडली ऑनर योर कमिटमेंट। आपको लगता है खुर्शीद साहब कि अगर ऐसा कुछ होता है तो कहीं ना कहीं से इस LG सरकार से लोगों को भरोसा ही हो जाता है? नेचुरली, अगर एडमिनिस्ट्रेशन हाईएस्ट सीट ऑफ पावर एक कमिटमेंट करती है, एक वादा करती है, एतबार देती है, तो अगर वो पूरा नहीं होता है तो शेक तो कॉन्फिडेंस शेक तो हो जाती है। डेफिनेटली देयर इज डोंट डिनाइल कि लोग अगर ये देखते हैं कि हमें वादा दिया गया, बहकाया गया, टरकाया गया, या ऐसी पॉलिसी इख्तियार की गई कि वादे से लोगों को बहलाया जाए और सही तरीके पे सामने बात को न लाया जाए, सच्चाई को सामने न लाया जाए, न सिर्फ उन लोगों के साथ ज़्यादती है जो मर गए, बल्कि पूरी एडमिनिस्ट्रेशन की क्रेडिबिलिटी पे इसका हर्फ आता है, इसकी बात आ जाती है। सो आई अपील LG सिन्हा साहब बज़ात खुद, और जो यहाँ पे हमारी पुलिस एडमिनिस्ट्रेशन है, जो दूसरे सिविल एडमिनिस्ट्रेशन है, देयर क्रेडिबिलिटी इज एट स्टेक। तो खुर्शीद साहब अगर देखा जाए जान हर एक की, चाहे वो सिविलियन की हो या चाहे वो किसी सिक्योरिटी पर्सनल की हो, आपको नहीं लगता कि कश्मीर के हालात, हालांकि इससे पहले भी जो है पुलिस पर्सनल्स के ऊपर अटैक हुआ है, सिविलियंस के ऊपर अटैक हुआ है, डोंट यू फील कि लाइक अटैक होने के बाद जब कोई जवान अपनी ज़िंदगी की जंग उस अटैक में हारता है, उसके बाद बीपी गाड़ी की बात की जाती है, उससे पहले क्यों नहीं की जाती? देखिए, दैट इज द पॉइंट विच आई वांटेड टू क्लियर फ्रॉम माय साइड। मुझे इस बात का यकीन है कि हमारी जो यहाँ एडमिनिस्ट्रेशन है, सिविल इंतज़ामिया और पुलिस इंतज़ामिया, इट इज़ इन द हैंड्स ऑफ द वेरी एफिशिएंट पीपल एज क्लेम्ड। IAS ऑफिसर्स हैं, IPS ऑफिसर्स हैं, हमारे डायरेक्टर जनरल पुलिस हैं, वेरी सीजनड ऑफिसर। वाई डोंट दे फोरसी थिंग्स? क्यों ऐसा होता है कि एक इंसिडेंट होने के बाद कार्रवाइयाँ होती है, सोच बनाई जाती है, 15 पुलिस वालों पे हमला हुआ, 14 लोग जख्मी हो गए, 3 लोग शहीद हो गए, देन वी कंसिडर कि दे शुड हैव बीन कैरीड इन अ बुलेट प्रूफ व्हीकल। वर दे नॉट एट द टारगेट ऑफ द मिलिटेंट्स? क्या पहले से पता नहीं था पुलिस वालों पे हमले किस जद पे है? क्या पहले नहीं सोचा जा सकता था? With all the words at my command, I condemn the act of violence. I condemn the act of Zevan. I condemn every act of bloodshed. वो पुलिस वाला मर रहा है, फौजी मर रहा है, CRP वाला मर रहा है, या हमारा सिविलियन मर रहा है, किसी भी तरीके से जो भी जिस गोली से मरता है, खून इंसानियत का बह रहा है। जम्मू एंड कश्मीर इज़ ब्लीडिंग। दे आर द पीपल जो हमारे लोग हैं, हमारे लोग हैं, इस मुल्क के लोग हैं, इस रियासत के लोग हैं, हमारे अपने लोग हैं। तो उनका मौत के रक्स को रोकना हमारी एडमिनिस्ट्रेशन की सबसे पहली जिम्मेदारी है। एंड आई होप कि उनकी काबिलियतें, उनकी सोच इन मामलों पे पहले से, इंसिडेंट्स होने से पहले
وہ اس بات کی کارروائی کریں، ڈیٹیل سوچیں کہ کس طریقے سے پولیس والے کی خطرات کو دور کیا جا سکتا ہے، کس طریقے سے اس کو تحفظ مل سکتا ہے، سویلین کو تحفظ کیسے مل سکتا ہے. لا اینڈ آرڈر کی جو مشینری ہے ان پہ زیادہ ذمہ داری بنتی ہے. اور مجھے یقین ہے آئی اپیل ٹو ایل جی صاحب، آئی اپیل ٹو دا ڈائریکٹر جنرل آف پولیس اینڈ دا کنسرنڈ جو ریاست وادی کشمیر کے آئی جی کشمیر ہیں دوسرے لوگ ہیں، کہ پہلے سے واقعہ ہونے سے پہلے معاملات پہ غور و فکر کیا جائے، معاملات کے بارے میں سوچا جائے، تحفظ فراہم کرنے کے جو اور کارروائیاں ہوتی ہے، جو سسٹم ہوتا ہے، ان پہ غور کر کے ہر پولیس والے کو، ہر سروس پرووائڈر کو، چاہے وہ سول انتظامیہ ہے، چاہے وہ پولیس میں ہے، چاہے وہ سویلین ہے، ان کے تحفظ پہ کارروائی کی جائے بیفور انسیڈنٹس ٹیک پلیس، سچ ان گروسم انسیڈنٹس ٹیک پلیس، تو اس سے پہلے کارروائی ہو. کیا خورشید عالم ان فیملیز کے پاس جائے گا آئی جن ہیو کے آئی ہیو جن آئی کے ہیو وہ لگتے جگر جو ہے کھو گئے اس میں؟ اگر خورشید عالم نے جو ہے حیدر پورہ فیملی کے ساتھ جوائن کیا، کیا خورشید عالم ان کے ساتھ جوائن کرے؟ We have been with all those families جن پہ یہ گزری ہے، اور ہمیشہ چاہے وہ جے این کے پولیس کا پرسنل رہا ہے، چاہے سی آر پی کے پرسنل رہے، چاہے لوگ رہے، سویلینز رہے، وی آر ہیومنس. ریاست جموں کشمیر ایک واحد ریاست میرے سوچ میں اپنے بچپن سے بات کروں گا، یہاں مرغے کی ذبح کو، مرغے مارنے کے لیے لوگوں کو ڈھونڈنا پڑتا تھا، یہ مرغا مارے گا کون، اس کو ذبح کون کرے گا، حلال کون کرے گا. چاقو نہیں ملتا تھا، لوگ نہیں ملتے تھے. آج سچویشن یہ ہوئی کہ انسان مر رہے ہیں، اور آئے دن مر رہے ہیں، روز روز مر رہے ہیں. دیٹس ویری انفارچونیٹ. مائی ہارٹ گوز ٹو آل دوز فیملیز. تو پرسوں میں کل میں گیا تھا بانڈی پورہ، میرے پریزیڈنٹ سجاد لون صاحب میرے ساتھ تھے. 12 سال کے بچے جو فیاض احمد وہاں پولیس والا جو شہید ہوا ہے، ان کے 2 بچے میرے خیال میں 10 سال کے نہیں ہیں دونوں بچے. وی میٹ دیم. سجاد صاحب میں کہوں کہ میرا دل پھٹ گیا ان کو دیکھ کے. دا چیلنج دیٹ ہیز کم ٹو دیئر لائف، جن حالات سے ان بچوں کو گزرنا پڑے گا، اس شخص کو، اس فرد کو جس نے گولی چلائی، اسے شاید اس بات کا احساس نہیں رہا ہوگا کہ جو وہ کر رہا ہے، کہ کتنی فیملیاں، کتنی خاندان، کتنے لوگ، کتنے بچے یتیم ہو کر ان کی زندگیوں پہ سالہ سال کیا اثرات پڑتے ہیں. یہ ایک دن کی بات نہیں ہے، 4 دنوں کے تعزیت کی بات نہیں ہوتی ہے. ایک گھر سالہ سال مصیبت کا شکار ہو جاتا ہے. In the name of humanity, I appeal to all those wielding guns. یہ خونی رقص بند کیا جائے. It will help nobody. It will yield no results. اسے کسی کا فائدہ نہیں ہو سکتا ہے. خونی رقص بند ہونا چاہیے. From all sides safety. انسانیت کا مظاہرہ ہونا چاہیے، انسانیت کا مظاہرہ ہونا چاہیے، کہ کوئی شخص اگر آپ کے خیال کے ساتھ اتفاق نہیں رکھتا ہے، اس کا کسی بھی ایتھکس میں، کسی بھی دین میں، کسی بھی سوچ میں یہ مدعا غرض نہیں ہے کہ اس کو قتل کیا جائے.